अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अजीज तलबा, अस्सलाम वालेकुम। आज जुलाई की 20 तारीख है। दर्जा 12वां के लिए आज जो हमारा मौजू है, शायरी की हकीकत। शुबली नामानी का लिखा हुआ ये मजमून है और इस मजमून के हवाले से आज हमारा लेक्चर नंबर 5 है। लेक्चर नंबर 5 मैं थोड़ा पढ़ता हूँ, आप ध्यान रखना। शायरी के अक़साम में एक किस्म वाक़ा निगारी है। वाक़ा निगारी है यानी शायर खारजी वाक़ा की तस्वीर खींचता है, लेकिन इस हैसियत से नहीं कि फी नफ्सी ही वो क्या है, बल्कि इस हैसियत से कि वो हमारे जज्बात पर क्या असर डालते हैं। शायर इन अशिया के सादा खतो खाल की तस्वीर नहीं खींचता, बल्कि इनमें क़ुव्वत तख़य्युल का रंग भरता है ताकि मुअस्सर बन जाए। इस तकरीर से शायरी और वाक़ा निगारी का फ़र्क वाज़ह हो जाता है। लेकिन खताबत और शायरी की हद फासिल अब भी कायम नहीं हुई। खताबत में भी शायरी की तरह जज्बात और एहसासात का बरंगेज़ करना मकसूद है होता है, लेकिन हकीकत में शायरी और खताबत बिल्कुल जुदा जुदा चीज़ें हैं। खताबत का मकसूद हाज़रीन से खिताब करना होता है। स्पीकर हाज़रीन के मज़ाक, मुअतक़िदात और मीलानी तबा की जुस्तजू करता है ताकि इसके लिहाज से तकरीर का ऐसा पैराया अख्तियार करे जिससे इनके जज्बात को बरंगेज़ कर सके और अपने काम में लाए। बखिलाफ इसके शायर को दूसरों से गरज नहीं होती। वो ये नहीं जानता कि कोई इसके सामने है या है भी या नहीं। इसके दिल में जज्बात पैदा होते हैं, वो बेअख्तियार इन जज्बात को जाहिर करता है। जिस तरह दर्द की हालत में बेसाख्ता आह निकल जाती है, बेशुबा ये अशार दूसरों के सामने पढ़े जाए तो इनके दिल पर असर करेंगे, लेकिन शायर ने इस गर्ज को पेश नजर नहीं रखा था। जिस तरह कोई शख्स अपने अजीज के मरने पर नौहा करता है तो इसकी गर्ज ये नहीं होती कि लोगों को सुनाए, लेकिन अगर कोई शख्स सुन ले तो जरूर तड़प जाएगा। तो यहाँ पे वाक़ा निगारी और शायरी में क्या फ़र्क है, इनमें हद फासिल मुकर्रर करना है। शायरी की एक किस्म वाक़ा निगारी है, यानी कि वाक़ा शायरी में हम कोई वाक़ा पेश करते हैं, लेकिन यानी शायर खारजी वाक़ा की तस्वीर खींचता है। वो कोई खारजी वाक़ा जब उसकी आंखों के सामने पेश आता है, वो उस पर उसको अपने ख्यालात का उस पर इजहार करता है, लेकिन वो इस गरज से नहीं करता है कि फी नफ्सी ही वो क्या है। वो इसकी हूबहू तस्वीर नहीं खींचता है। मसलन कि किसी वाक़ा पे कोई हादसा पेश आया, शायर ये नहीं कहेगा कि गाड़ी की स्पीड कितनी थी, शायर ये नहीं कहेगा ड्राइवर के पास लाइसेंस थी या नहीं थी, शायर ये नहीं कहेगा जो जख्मी हुआ उसके जिस्म से कितना खून निकला। वो इन चीजों पर बात नहीं करेगा, या इसके कितने बाल, इसकी इसकी टांग जख्मी हुई है, चोट कहाँ पे लगी है। शायद इसको ऐसे वो हूबहू इसकी तस्वीर नहीं खींचेगा, बल्कि इस हैसियत से खींचेगा, इस हैसियत से वो हमारे जज्बात पर क्या असर डालते हैं कि इस जो ये वाक़ा पेश आया, वो इस तरह इस वाक़ा को पेश करेगा कि इस वाक़ा से हमारे जज्बात पर क्या असर पड़ता है। वो इल्मी दलील नहीं देगा कि किसने चोट मारी, किसको चोट मारी, खून कितना बहा, लाइसेंस थी, वो था, ये था। इन चीजों पर वो बात, टांग टूटी है या बाजू टूटा है, इन चीजों पर वो बात नहीं करेगा, बल्कि वो इस वाक़ा को इस तरह पेश करेगा कि ये वाक़ा जो हमारे सामने वो शायराना अंदाज में बयान करेगा कि वो हमारे जज्बात पर असर अंदाज होता है, हमारे जज्बात पर वो कोई न कोई असर छोड़ जाता है। तो ये है वो इन अशा के सादा खदो खाल की तस्वीर नहीं खींचता, जैसे कि मैं पहले ही अर्ज कर चुका कि वो इनकी सादा खदो खाल की तस्वीर नहीं खींचेगा, कि उस चीज की एक एक जुज की वो तस्वीर नहीं खींचेगा। कि मिसाल अगर वो किसी इस वाक़ा जो वाक़ा पेश आया, इसमें जो जख्मी हुआ इसके बाल कैसे थे, इसके गाल कैसे थे, इसके होंठ कैसे थे, इसका चेहरा कैसा था, ये इन चीजों पर ये बात नहीं करेगा। इसके सादा खतो खाल की तस्वीर नहीं खींचेगा, बल्कि क्या करेगा, बल्कि कुव्वत तखय्युल का रंग भरता वो इनमें अपनी इमेजिनेशन, अपनी सोच, अपनी तखय्युल का मतलब है अल्फाज के जरिए किसी चीज की ऐसी तस्वीर खींचना कि उसका नक्शा आंखों के सामने आ जाए।
جس کو محقات کہتے ہیں، بلکہ قوت تخیل وہ اپنی امیجنیشن سے، اپنی تھنکنگ پاور سے، چونکہ شاعر کا تھنکنگ پاور عام انسان سے تھوڑا جدا ہوتا ہے، اس کا آئی کیو تھوڑا ہٹ کے ہوتا ہے عام انسان سے، بلکہ قوت تخیل اپنی امیجنیشن سے، اپنی تھنکنگ سے وہ اس واقعہ میں ایسا رنگ بھرے گا، جس طرح مصور کسی تصویر کو سجانے کے لیے رنگ بھرتا ہے، اسی طرح شاعر اپنی امیجنیشن، اپنی تھنکنگ سے، اپنے خیال سے، اپنے تخیل سے، اپنے سوچنے کی صلاحیت سے وہ اس میں اس طرح کا رنگ بھرتا ہے تاکہ مؤثر بن جائے، تاکہ یہ ہمارے دل پر کوئی اثر چھوڑ جائے۔ اس تقریر اور شاعری کا فرق، اس تقریر سے شاعری اور واقعہ نگاری کا فرق واضح ہو جاتا ہے، یعنی کہ اب واقعہ نگاری اور شاعری میں کیا فرق ہے، کیونکہ واقعہ نگاری میں بھی جذبات ابھرتے ہیں، شاعری میں بھی جذبات ابھرتے ہیں، لیکن فرق کیا ہے کہ واقعہ نگاری کیا ہوتا ہے کہ خارجی واقعات کی تصویر کھینچتا ہے شاعر، وہ واقعہ کو اس طرح پیش کرتا ہے کہ وہ اس کی خارجی تصویر جو کھینچتا ہے فی نفسی ہی نہیں، یعنی کہ ہو بہو اس کی تصویر نہیں کھینچتا ہے، جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ کیا ہوا، کس طرح ہوا، کس نے مارا، کس کو مارا، خون کتنا بہا، زخمی ہوا، ہسپتال کس نے لیا، ان چیزوں پر وہ بات نہیں کرے گا، بلکہ وہ اپنے امیجنیشن سے، اپنے تخیل سے وہ اس طرح کہے گا کہ ایک ماں کا اکلوتا بیٹا موت کی آغوش میں چلا گیا، تو وہ اس طرح بات کرے گا۔ اگر کوئی ڈاکٹر اس پر بات کرے گا، وہ ڈاکٹر بات کرے گا، وہ یہ بولے گا کہ کون سا آرگن ڈیمیج ہوا ہے، کتنا ڈیمیج ہوا ہے، بچنے کے چانسز کتنے ہیں، مرنے کے چانسز کتنے ہیں، لیکن شاعر کا یہ کام نہیں ہے، شاعر یہ کہے گا مثال ایک ماں کا اکلوتا بیٹا موت کی آگوش میں چلا گیا، تو یہ جذبات پر جب کوئی سنے گا تو اس کے جذبات پر اثر، اس کے دل پر اس کے جذبات ابھریں گے، اس پر اثر ہوگا، تو یہ شاعر کا کام ہوتا ہے۔ تو اس طرح تقریر اور شاعری کا فرق واضح ہو جاتا ہے۔ اب اور چیز ہے، ایک اور چیز ہے، خطابت اور شاعری۔ خطابت کا مطلب ہے جب خطیب یعنی کہ جو سپیکر ہوتا ہے، جب وہ مسجد میں واز کرتا ہے یا کھلے میدان میں، خاص طور جو مذہبی پیشوا ہے ہمارے، تو جب وہ خطاب کرتے ہیں لوگوں سے، خطابت ان کا کام بھی یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے جذبات کو بھڑکایا جائے، اور شاعر کا کام بھی یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کے جذبات کو برانگیختہ کیا جائے، دونوں کا کام، شاعر بھی لوگوں کے جذبات کو برانگیختہ کرتا ہے، اور جو خطیب ہوتا ہے، جو سپیکر ہوتا ہے، بولنے والا جو ہوتا ہے، اس کا کام بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے جذبات کو ابھارے، لوگوں کے جذبات کو بھڑکائے۔ اب پھر فرق کیا ہے جب دونوں کا کام ایک ہی ہے، خطیب کا کام بھی یہی ہے، شاعر کا کام بھی یہی ہے، پھر ان میں فرق کیا ہے، ان میں حد فاصل قائم کرنا ہے۔ وہ حد فاصل کیا ہے؟ سپیکر جب بولتا ہے، خطیب جب بولتا ہے، تو وہ حاضرین کے مذاق، ان کے ذوق کو مد نظر رکھتا ہے، ان کے معتقدات، ان کے اعتقاد کو مد نظر رکھتا ہے، مطلب اگر سامعین جو ہے، حاضرین جو ہے، اگر وہ اہل حدیث سے تعلق رکھتے ہیں تو وہ اسی طرح کا یہ خطاب فرماتا ہے، اگر وہ تبلیغی جماعت سے تعلق رکھتا ہے وہ اسی طرح کا خطاب فرماتا ہے، اگر وہ بریلوی فکر سے تعلق رکھتا ہے وہ اسی قسم کا واز فرمائے گا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ وہ لوگوں کے مذاق کو دیکھتا ہے، ان کے ذوق کو دیکھتا ہے، ان کی طبیعت کا جھکاؤ دیکھتا ہے کہ ان کی طبیعت کا جھکاؤ میلانی طبع، یعنی کہ ان کی طبیعت کا جھکاؤ کس طرف ہے، ان کا اعتقاد کیا ہے، کہ وہ ان کے اعتقاد کے حساب سے بات کرتا ہے تاکہ ان کے جذبات کو وہ بھڑکائے اور ان کو اپنے کام میں لائے۔ وہ اس طرح ایسا پیرایا اختیار کرتا ہے، بعض میں وہ یہ انداز اختیار کرتا ہے تاکہ ان کے جذبات کو ابھارے، وہ ان کے جذبات کو ابھارتا ہے، جب ان کے جذبات ابھرتے ہیں تو ان کو اپنے کام میں لاتا ہے، ان کو اپنے کام میں لاتا ہے۔ اس کے برعکس جو شاعر ہوتا ہے، شاعر بھی جذبات کو ابھارتا ہے، برانگیختہ کرتا ہے، لیکن شاعر کو اس چیز سے غرض نہیں ہوتی کہ اس کے سامنے کوئی ہے بھی یا نہیں، وہ جب شعر بولتا ہے تو لوگوں کے جذبات پر اثر ہوتا ہے، لیکن شاعر کی غرض یہ نہیں ہوتی کہ لوگوں کے جذبات میرے کہنے سے ابھرنے چاہیے، بھڑکنے چاہیے، بلکہ وہ اس کے دل پر جو گزرتی ہے وہ بے ساختہ کسی
तकल्लुफ, किसी बनावट के बगैर उसको बयान करता है। उसको इस चीज से गरज नहीं होती कि मुझे कोई सुनता है या नहीं सुनता है, उसको इस चीज से गरज नहीं, वो जानबूझकर लोगों के जज्बात को भड़काने की कोशिश नहीं करता है। लेकिन जो बेसाख्ता उसके जबान से कलाम निकलता है, किसी तकल्लुफ, किसी तसना, किसी बनावट के बगैर जब उसके दिल से बात निकलती है तो वो दूसरों के जज्बात पे असर डालती है। मसलन जब किसी इंसान, कोई इंसान दर्द की हालत में होता है, तो जब वो दर्द की हालत में होता है उसकी जबान से बेसाख्ता आह निकलती है। वो बेसाख्ता, उसमें तसना, उसमें तकल्लुफ, उसमें बनावट नहीं होती है, वो बनावटी आह नहीं होती है, बल्कि दर्द से, दर्द की वजह से जो वो तड़पता है तो बेसाख्ता उसकी जबान से आह निकलती है। इसी तरह बेशुबा अशार दूसरों के सामने पढ़े जाए तो असर कर लेते हैं। अगर यही अशार दूसरों के सामने पढ़े जाते हैं तो वो दूसरों पर अपना असर डालते हैं। मसलन अगर किसी इंसान का कोई रिश्तेदार या करीबी रिश्ते में कोई इस दुनियाई फानी से चला जाता है, मर जाता है, फौत होता है, तो वो उस पर नौहा करता है, वो मातम करता है, वो रोता धोता है, सीना को भी करता है। लेकिन उसकी ये गरज नहीं होती है कि लोग मुझे देखते हैं या नहीं, किसी ने मेरा ये नौहा करना किसी ने सुना भी कि नहीं, उसको ये गरज नहीं होती। लेकिन जब लोग उसको देखते हैं, जब वो सीना को भी करता है, जब वो नौहा करता है, जब वो मातम करता है, तो जो भी शख्स सुनता है तो उसका जगर टुकड़े टुकड़े हो जाता है, उस पर जरूर असर होता है और वो बेचारा तड़प उठता है, वो तड़पता है कि देखो इसके साथ क्या हुआ। लेकिन वो जो मातम करने वाला होता है वो मातम इसलिए नहीं करता है कि लोग मुझे देखते हैं या नहीं, बल्कि वो उस बेचारे को अंदर की जो कैफियत हालत होती है तो वो उसको बयान करता है। इसी तरह शायर भी अपनी अंदर की हालत को बयान करता है, तो फिर कोई जब सुनता है तो वो मुतासिर होता है। लेकिन शायर को ये गरज नहीं होती कि वो किसी को मुतासिर करे। इसके बरअक्स खतीब जो होता है, जो खिताब फरमाता है, वो जानबूझकर ये कोशिश करता है लोगों के जज्बात को भड़काने की, उनके जज्बात पर असर अंदाज होने की वो एक दानिस्ता कोशिश करता है। और जब उनके जज्बात उभरते हैं तो वो उनको अपने काम में लाता है। इस तरह से आज लेक्चर नंबर 5 हमारा शायरी की हकीकत के हवाले से मुकम्मल हुआ। अल्लाह ताला ने चाहा बशर्ते जिंदगानी कल इसी मौजू पर हम आगे बढ़कर बात करेंगे, वो हमारा लेक्चर नंबर 6 होगा इस मौजू के हवाले से। बाकी